बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमर बरलास और आप देख रहे हैं उमर बरलास अपडेट्स। नाज़रीन, हमने मुंतखब अहादीस के वाक़यात का एक सिलसिला शुरू किया है। यूँ तो आपने मुख्तलिफ़ मज़हबी रहनुमाओं से ये वाक़यात सुन रखे होंगे, लेकिन यहाँ पे हमने अहादीस के वाक़यात को रेफ़रेंस के साथ मिनवन पेश किया है। इसमें अपनी तरफ से कुछ भी इजाफ़ा या काट छाँट नहीं की है। हर वाक़या में हमारे लिए सीखने और अमल करने के लिए बहुत कुछ है। उम्मीद है आपको यह हमारा नया सिलसिला पसंद आएगा। नाज़रीन, आज का हदीस का खूबसूरत वाक़या कुछ इस तरह है। लैस ने बयान किया, उनसे अकील ने कि इब्न शहाब ने बयान किया, उन्हें उर्वा बिन ज़ुबैर ने खबर दी और उनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने बयान किया कि जब मैंने होश संभाला तो मैंने अपने माँ बाप को दीन इस्लाम ही पर पाया और कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता था जिसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर सुबह शाम दोनों वक्त तशरीफ़ न लाते हों। फिर जब मक्के में मुसलमानों को सताया जाने लगा तो हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु हबशे की हिजरत का इरादा करके निकले। जब आप मकाम बरगुल गमात पर पहुंचे तो आपकी मुलाकात इब्न दगना से हुई, जो कबीला क़ारा का सरदार था। उसने पूछा, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, कहाँ का इरादा है? उन्होंने कहा कि मेरी कौम ने मुझे निकाल दिया है, अब मैंने इरादा कर लिया है कि मुल्क मुल्क की सयाहत करूं और आज़ादी के साथ अपने रब की इबादत करूंगा। इब्न दगना ने कहा, लेकिन अबू बकर, तुम जैसे इंसान को अपने वतन से न खुद निकलना चाहिए और न उसे निकाला जाना चाहिए। तुम मोहताजों की मदद करते हो, सिला रहमी करते हो, बेकसों का बोझ उठाते हो, मेहमान नवाजी करते हो और हक पर कायम रहने की वजह से किसी पर आने वाली मुसीबतों में उसकी मदद करते हो। मैं तुम्हें पनाह देता हूँ, वापस चलो और अपने शहर ही में अपने रब की इबादत करो। चुनाचा वो वापस आ गए और इब्न दगना भी आपके साथ वापस आया। इसके बाद इब्न दगना कुरैश के तमाम सरदारों के यहाँ शाम के वक्त गया और सबसे उसने कहा कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु जैसे शख्स को न खुद निकलना चाहिए और न उसे निकाला जाना चाहिए। क्या तुम ऐसे शख्स को निकाल दोगे जो मोहताजों की इमदाद करता है, सिला रहमी करता है, बेकसों का बोझ उठाता है, मेहमान नवाजी करता है और हक की वजह से किसी पर आने वाली मुसीबतों में उसकी मदद करता है? कुरैश ने इब्न दगना की पनाह से इनकार नहीं किया, सिर्फ इतना कहा कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से कह दो कि अपने रब की इबादत अपने घर के अंदर ही किया करें, वहीं नमाज पढ़ें और जो जी चाहे वहीं पढ़ें। अपनी इबादत से हमें तकलीफ न पहुंचाएं, इसका इजहार न करें, क्योंकि हमें इसका डर है कि कहीं हमारी औरतें और बच्चे इस फितने में न मुब्तला हो जाएं। ये बातें इब्न दगना ने हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से भी आकर कह दी। कुछ दिनों तक तो आप इस पर कायम रहे और अपने घर के अंदर ही अपने रब की इबादत करते, न नमाज बरसरेआम पढ़ते और न अपने घर के सिवा किसी और जगह तिलावत कुरान करते थे। लेकिन फिर उन्होंने कुछ सोचा और अपने घर के सामने नमाज पढ़ने के लिए एक जगह बनाई, जहां आपने नमाज पढ़नी शुरू की और तिलावत कुरान भी वहीं करने लगे। नतीजा ये हुआ कि वहां मुशरिकीन की औरतों और बच्चों का मजमा होने लगा। वो सब हैरत और पसंदीदगी के साथ देखते रहा करते थे। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु बड़े नरम दिल इंसान थे। जब कुरान मजीद की तिलावत करते तो आंसुओं को रोक न सकते थे। उस सूरत हाल से मुशरिकीन कुरैश के सरदार घबरा गए और उन्होंने इब्न दगना को बुला भेजा। जब इब्न दगना आ गया तो उन्होंने उससे कहा कि हमने अबू बकर के लिए तुम्हारी पनाह इस शर्त के साथ तस्लीम की थी कि अपने रब की इबादत वो अपने घर के अंदर किया करें, लेकिन उन्होंने शर्त की खिलाफ वर्जी की है और अपने घर के सामने नमाज पढ़ने के लिए एक जगह बनाकर बरसरेआम नमाज पढ़ने और तिलावत कुरान करने लगे हैं। हमें इसका डर है कि कहीं हमारी औरतें और बच्चे इस फितने में न मुब्तला हो जाएं, इसलिए तुम इन्हें रोक दो। अगर इन्हें ये शर्त मंजूर हो कि अपने रब की इबादत सिर्फ अपने घर के अंदर ही किया करें तो वो ऐसा कर सकते हैं, लेकिन अगर वो इजहार ही करें तो उनसे कहो कि तुम्हारी पनाह वापस दे दें, क्योंकि हमें ये पसंद नहीं कि तुम्हारी दी हुई पनाह में हम दखल अंदाजी करें। लेकिन अबू बकर के इस इजहार को भी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने बयान किया कि फिर इब्न दगना अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के यहाँ आया और कहा कि जिस शर्त के साथ मैंने आपके साथ अहद किया था वो आपको मालूम है। अब या आप इस शर्त पर कायम रहिए या फिर मेरे अहद को वापस कीजिए, क्योंकि ये मुझे गवारा नहीं कि अरब के कानों तक ये बात पहुँचे कि मैंने एक शख्स को पनाह दी थी लेकिन उसमें कुरैश की तरफ से दखल अंदाजी की गई। इस पर हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, मैं तुम्हारी पनाह वापस करता हूँ और अपने रब अज़्ज़ व जल की पनाह पर राज़ी और खुश हूँ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन दिनों मक्का में तशरीफ़ रखते थे। आपने मुसलमानों से फरमाया कि तुम्हारी हिजरत की जगह मुझे ख्वाब में दिखाई गई है। वहाँ खजूर के बागात हैं और दो पथरीले मैदानों के दरमियान वाक़ है। चुनाचा जिन्हें हिजरत करना था उन्होंने मदीने की तरफ हिजरत की
اور جو لوگ سرزمین حبشہ ہجرت کر کے چلے گئے تھے وہ بھی مدینہ چلے آئے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے بھی مدینہ ہجرت کی تیاری شروع کر دی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ کچھ دنوں کے لیے توقف کرو، مجھے توقع ہے کہ ہجرت کی اجازت مجھے بھی مل جائے گی۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، کیا واقعی آپ کو بھی اس کی توقع ہے؟ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت سفر کے خیال سے اپنا ارادہ ملتوی کر دیا اور 2 اونٹنیوں کو جو ان کے پاس تھیں کیکر کے پتے کھلا کر تیار کرنے لگے 4 مہینے تک۔ ابن شہاب نے بیان کیا، ان سے عروہ نے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا، ایک دن ہم ابو بکر رضی اللہ عنہ کے گھر بیٹھے ہوئے تھے، بھری دوپہر تھی کہ کسی نے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر پر رومال ڈالے تشریف لا رہے ہیں۔ حضور کا معمول ہمارے یہاں اس وقت آنے کا نہیں تھا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ بولے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر میرے ماں باپ فدا ہوں، ایسے وقت میں آپ کسی خاص وجہ سے ہی تشریف لائے ہوں گے۔ انہوں نے بیان کیا کہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اندر آنے کی اجازت چاہی۔ ابو بکر نے آپ کو اجازت دی تو آپ اندر داخل ہوئے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، اس وقت یہاں سے تھوڑی دیر کے لیے سب کو اٹھا دو۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یہاں اس وقت تو سب گھر کے ہی آدمی ہیں، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد فرمایا کہ مجھے ہجرت کی اجازت دے دی گئی ہے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے عرض کی، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں یا رسول اللہ، کیا مجھے رفاقت سفر کا شرف حاصل ہو سکے گا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، ان دونوں میں سے ایک اونٹنی آپ لے لیجئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیکن قیمت سے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے بیان کیا کہ پھر ہم نے جلدی جلدی ان کے لیے تیاریاں شروع کر دیں اور کچھ توشہ ایک تھیلے میں رکھ دیا۔ اسما بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا نے اپنے پٹکے کے ٹکڑے کر کے تھیلے کا منہ اس سے باندھ دیا اور اسی وجہ سے ان کا نام ذات طاق پٹکے والی پڑ گیا۔ عائشہ رضی اللہ عنہا نے بیان کیا کہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ نے جبل ثور کے غار میں پڑاؤ کیا اور 3 راتیں وہیں گزاری۔ عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ عنہ رات وہیں جا کر گزارا کرتے تھے۔ یہ نوجوان بہت سمجھدار تھے اور ذہین بے حد تھے۔ سحر کے وقت وہاں نکل آتے اور صبح سویرے ہی مکے پہنچ جاتے جیسے وہیں رات گزری ہو۔ پھر جو کچھ یہاں سنتے اور جس کے ذریعے ان حضرات کے خلاف کارروائی کے لیے کوئی تدبیر کی جاتی تو اسے محفوظ رکھتے، اور جب اندھیرا چھا جاتا تو تمام اطلاعات یہاں آ کر پہنچاتے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ آپ ہر 2 کے لیے قریب ہی دودھ دینے والی بکری چرایا کرتے تھے، اور جب کچھ رات گزر جاتی تو اسے غار میں لاتے تھے۔ آپ اسی پر رات گزارتے، اس دودھ کو گرم لوہے کے ذریعے گرم کر لیا جاتا تھا۔ صبح منہ اندھیرے ہی عامر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ غار سے نکل آتے تھے۔ ان 3 راتوں میں روزانہ کا ان کا یہی دستور تھا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے بنی دیل جو بنی عبد بن عدی کی شاخ تھی کہ ایک شخص کو راستہ بتانے کے لیے اجرت پر اپنے ساتھ رکھا تھا۔ یہ شخص راستوں کا بڑا ماہر تھا۔ آل عاص بن وائل سہمی کا یہ حلیف بھی تھا اور کفار قریش کے دین پر قائم تھا۔ ان بزرگوں نے اس پر اعتماد کیا اور اپنے دونوں اونٹ اس کے حوالے کر دیے۔ قرار یہ پایا تھا کہ 3 راتیں گزار کر یہ شخص غار ثور میں ان سے ملاقات کرے۔ چنانچہ تیسری رات کی صبح کو وہ دونوں اونٹ لے کر آ گیا۔ اب عامر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ اور یہ راستہ بتانے والا ان حضرات کو ساتھ لے کر روانہ ہوئے ساحل کے راستے سے ہوتے ہوئے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3905۔ ناظرین، یہ تھا آج کا حدیث کا واقعہ۔ امید کرتا ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ آپ سے مزید درخواست ہے کہ اس طرح کے سبق آموز واقعات اپنے گھر والوں کو اور دوست احباب کو سناتے رہا کریں تاکہ ہم سب اپنے دین سے جڑے رہیں اور سیکھتے رہیں۔ عمر برلاس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔